अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द वर्ल्ड ऑफ हॉरर स्टोरीज। आइए सुनते हैं एक सच्ची कहानी। बरगद के दरख्त पे रहती चुड़ैल ने दी एक लड़की को उसके गरूर और तकब्बुर की सज़ा। ये वाक़या जो आपको सुनाने जा रही हूँ ये बिल्कुल सच्चा वाक़या है जो कि मेरी भाभी के साथ पेश आया। आज से 3 साल पहले का वाक़या है। इस वक्त मेरी भाभी की उम्र 36 साल थी। मेरी भाभी एक घरेलू खातून है, लेकिन वो दूसरों का मजाक उड़ाया करती थी। इससे अपनी खूबसूरती पर बहुत नाज था। हमारे घर के पास बरगद का एक बहुत ही पुराना दरख्त था जो कम से कम 150 साल पुराना होगा। ये एक बहुत ही घना दरख्त था। ये दरख्त हमारे घर के साथ गली में उगा हुआ था। इस दरख्त की शाखें हमारे घर के ऊपर भी आती थीं, जिसकी वजह से हमारे घर में भी छांव रहती थी। बचपन से ही हम इस गली में खेलते आए थे, लेकिन एक बात ये थी, हमें इससे बहुत खौफ आता था। गली में से गुजरने वाले अक्सर लोग भी इस दरख्त से खौफ खाते थे। मोहल्ले के बहुत से लोगों ने हमें कहा कि यार इस दरख्त को कटवा दो, लेकिन हमारे बुजुर्गों ने इनकी बात नहीं मानी कि दरख्त कटवाना हमारी रवायत में नहीं है। एक दिन ऐसा हुआ कि हमारी भाभी रूटीन के मुताबिक मगरिब के वक्त छत पर चली गई और वहाँ जाकर अपने बाल वगैरह संवारने लगी। घर के तमाम अफराद नीचे थे। अचानक ऊपर से भाभी की चीखों पुकार की आवाज़ें आने लगीं। अभी घर वाले कुछ समझ नहीं सके थे कि भाभी ऊपर की सीढ़ियों से गिरती हुई नीचे आ गिरी और बेहोश हो गई। सब घर वालों ने मिलकर भाभी को संभाला। थोड़ी देर बाद भाभी को होश आया, लेकिन वो किसी को पहचान नहीं सकती थी। भाभी की हालत अजीब हो गई थी। भाभी सबको गालम गलोच करने लगी। कभी किसी के बाल नोचती तो कभी किसी को बहाने से धोखा दे देती। भाभी की चीखों पुकार पूरे मोहल्ले में सुनाई देने लगी। घर वालों की हर तरह की कोशिश के बावजूद भी भाभी सही हालत में नहीं आ रही थी। वो घर में से किसी भी शख्स को पहचान नहीं पा रही थी और ना ही किसी की बात मान रही थी। घर वाले बहुत परेशान हो गए। हम लोग भाभी को हॉस्पिटल ले गए। डॉक्टर ने चेक किया और हमें बताया कि ये हमारे बस का रोग नहीं, आप इसे कहीं और ले जाएं। कहीं और से मुराद कोई मौलवी या दरगाह थी। अब रात के वक्त तो कहीं ले जा नहीं सकते थे। हम भाभी को लेकर घर वापस आ गए। घर आकर भी भाभी की वही हालत रही। घर आकर हमने भाभी के हाथ और पांव रस्सियों से बांध दिए ताकि ये किसी दूसरे को नुकसान ना पहुंचा सकें। ये रात हम सब घर वालों के लिए बहुत अजियतनाक रात थी। हम सब लोग एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। भाभी सारी रात लड़ती झगड़ती और चिल्लाती रही। पूरे मोहल्ले में खौफो हरास फैल चुका था। सारी रात भाभी की यही हालत रही, लेकिन जैसे ही सुबह की अजान होने लगी भाभी बिल्कुल नॉर्मल हालत में आ गई। वो हम सबसे पूछने लगी कि तुम लोगों ने मुझे ऐसे क्यों बांधा हुआ है, मुझे क्या हुआ है, तुम लोग परेशान क्यों हो। हम भाभी की ये बातें सुनकर मजीद डर गए। शायद ये इसकी कोई चाल है। इतने में भाभी ने मेरा नाम पुकारा कि माही तुम इधर मेरे पास आओ। ये सुनकर मेरी टांगें कांप गईं। आयतल कुर्सी का विर्द करते हुए भाभी के करीब जा पहुंची। भाभी मुझे कहने लगी कि मेरे ये हाथ पांव खोलो, मुझे तुमने क्यों बांधा हुआ है। मैंने डरते डरते भाभी के हाथ पांव खोल दिए। इसके बाद सुबह तक सब कुछ नॉर्मल रहा। फिर मेरे बड़े भाई ने जाकर एक मौलवी साहब को बुलाया। मौलवी साहब ने आकर देखा और हमें कहा कि ये मेरे बस की बात नहीं, ये जिन बहुत ही ताकतवर है, मैं इसे नहीं निकाल सकता। आप लोग कहते हैं तो मैं झंग शहर से अपने एक उस्ताद को बुला लेता हूँ। हम लोगों ने फौरन हाँ कर दी। जिसको मर्जी बुलाओ, लेकिन हमारी भाभी को ठीक कर दो। कुछ देर बाद मौलवी साहब ने बताया कि वो कल आएंगे, आज नहीं आ सकते। हम लोगों ने कहा कि चलो ठीक है, कल ही आ जाएं। इस दिन मगरिब के वक्त भी भाभी की दोबारा वही हालत हो गई। हमने फिर से भाभी के हाथ और पांव बांध दिए।
اگلے دن صبح کے وقت شاہ صاحب بھی جھنگ سے تشریف لے آئے۔ شاہ صاحب نے بھابھی کو چیک کیا اور ہمیں بتایا کہ جن بہت ہی طاقتور ہے اور اتنی آسانی سے نہیں جائے گا۔ آپ کی بھابھی کا علاج کرنے میں کم از کم 15 دن لگیں گے۔ ہم نے شاہ صاحب کی بات مان لی۔ شاہ صاحب نے 15 دن کے لیے ہمارے ہی گھر میں رہنے کا ارادہ کیا تھا۔ ہم نے شاہ صاحب کی رہائش کا بندوبست بھی اپنی بیٹھک میں کر دیا۔ شاہ صاحب بھابھی کو صبح، دوپہر اور شام دن میں 3 مرتبہ دم کیا کرتے تھے، لیکن دم کرنے کے بعد شاہ صاحب کی اپنی حالت غیر ہو جاتی تھی۔ آپ یقین کریں نہ کریں، یہ بالکل سچی بات ہے۔ دم کرنے کے بعد شاہ صاحب کی حالت غیر ہو جاتی تو مجھے اپنے کمرے میں بلاتے اور کہتے کہ مجھے ڈنڈے سے مارو۔ میں روزانہ شاہ صاحب کو بہت زور زور سے ڈنڈے مارتی تھی۔ جب شاہ صاحب مار کھا کے تھک جاتے تو مجھے کہتے تھے کہ تم اپنی ہاتھ کی ہتھیلیوں پر دیکھو، کیا تمہیں اس میں کوئی چیز نظر آتی ہے؟ جب میں اپنی ہتھیلیوں کی طرف دیکھا کرتی تو مجھے سفید سفید کوئی چیز نظر آتی تھی، لیکن یہ چیز بس صرف ایک لمحے کے لیے ہی نظر آتی تھی اور پھر غائب ہو جاتی تھی۔ دیکھ کر میں خود بھی پریشان رہنے لگی۔ میری اپنی حالت بھی بیماروں جیسی ہو گئی تھی۔ میرے سب دوستوں کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ مجھ سے دور بھاگنے لگی۔ کافی دن یہی صورتحال رہی۔ شاہ صاحب کو مارنے کے بعد مجھے میرے ہاتھوں پر کسی عورت کا عکس نظر آتا تھا، لیکن میں پہچان نہ سکی کہ یہ کون ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آخرکار بھابھی کی حالت سنبھلتی گئی۔ آخرکار کافی دن بعد بھابھی ٹھیک ہونا شروع ہو گئی۔ جب ان کا علاج مکمل ہوا تو شاہ صاحب نے ہمیں بتایا کہ تمہاری بھابھی خوش اسلوبی کے ساتھ دوسروں کا مذاق اڑایا کرتی تھی اور خود کو بہت خوبصورت سمجھتی تھی۔ اس واقعے سے کچھ دن پہلے تمہاری بھابھی نے ہمسائی کا مذاق اڑایا تھا۔ اس وقت بھی وہ چڑیل اسی درخت پہ موجود تھی جو سارا ماجرا دیکھ رہی تھی۔ ہمسائی کی دل آزاری کو دیکھتے ہوئے چڑیل نے سوچا کیوں نہ اس حسینہ کو سبق سکھایا جائے۔ اس دن کے بعد جب تمہاری بھابھی کو اس نے چھت پر دیکھا، ایک تو تمہاری بھابھی ناپاک حالت میں موجود تھی اور دوسرا اوپر سے اپنے بال وغیرہ سنوار رہی تھی اور دل میں سوچ رہی تھی کہ میں تو بہت خوبصورت ہوں۔ بس اسی دوران وہ چڑیل تمہاری بھابھی کے سامنے آ گئی اور اسے جکڑ لیا۔ شاہ صاحب نے ہمیں ہدایت دی کہ اپنی بھابھی سے نماز اور روزے کی پابندی کرواؤ اور کسی کا مذاق بھی نہیں اڑانے دینا، اور یہ درخت بھی کٹوا دو۔ ہم لوگوں نے ایسا ہی کیا۔ اس دن کے بعد سے بھابھی کی حالت کبھی خراب نہیں ہوئی۔ اب وہ نماز اور روزے کی پابندی کرتی ہیں اور سب ہمسایوں اور رشتہ داروں سے خوش اخلاقی سے پیش آتی ہیں۔ ڈیئر لسنرز، اگر آپ ایسے ہی ہارر سٹوریز سننا چاہتے ہیں تو ہانٹڈ سینٹر کو سبسکرائب کیجیے۔